अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं यूरोप वीज़ा न्यूज़ और मैं हूं शाहिद सदीकी। अच्छा जी, आज हम फिर बात करेंगे ऑस्ट्रेलिया के बारे में। आज इस वीडियो के अंदर ऑस्ट्रेलिया के बारे में ये बात करेंगे कि क्या हम विज़िट वीज़े को ऑस्ट्रेलिया में जाके वर्क वीज़े में चेंज कर सकते हैं या नहीं कर सकते। और फिर दूसरे नंबर पे एक जो और ज़रूरी बात है वो करेंगे कि अगर हम विज़िट वीज़े पे वहाँ पे जाते हैं ऑस्ट्रेलिया में और ओवर स्टे हो जाते हैं तो फिर हमारे साथ क्या सलूक किया जाएगा। तो आज हम इन दोनों चीज़ों के ऊपर फोकस करेंगे और मैं आज आपको इस वीडियो के अंदर ऑफिशियली जो तरीक़ाकार है ऑस्ट्रेलिया गवर्नमेंट का उसी के ऊपर बात करूँगा। हालांकि मैं हर वीडियो के अंदर जब भी बात करता हूँ एक कानूनी बात करता हूँ और आज भी हम कानूनी बात ही करेंगे। ऑस्ट्रेलिया क्या कहता है इन दोनों चीज़ों के ऊपर, तो साथ में रहिए। अगर आपने ऑस्ट्रेलिया जाने का विज़िट वीज़े पे प्रोग्राम बनाया हुआ है या फिर आप कहते हैं जी ओवर स्टे हो जाए तो क्या होगा, तो ये वीडियो फिर आपके लिए ज़रूरी है इसको सुनना जी। और इसके साथ साथ एक चीज़ और है, मेरे बहुत सारे व्यूवर्स को मालूम है कि बहुत सारी वीडियो जो है मैं आपके कहने के ऊपर बनाता हूँ, जैसा कि ये आज की वीडियो भी आप लोगों के सवालों के ऊपर ही है। जो जो आप सवाल करते हैं, जब सवाल ज़्यादा हो जाते हैं तो फिर मैं इसके ऊपर बहुत ज़्यादा जो है रिसर्च करता हूँ एक एक चीज़ के ऊपर, ताकि आप तक ऑथेंटिक जो भी खबर हो वो पहुँचे, ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन आपको मिले ताकि आप किसी धोखे में ना आ सकें। तो सबसे पहली बात तो हम कर लेते हैं जी ऑस्ट्रेलिया के विज़िट वीज़े की। ये आपको क्या अलाउ करता है विज़िट वीज़ा ऑस्ट्रेलिया का। ये एक्चुअली ऑस्ट्रेलिया का विज़िट वीज़ा या कहीं का भी विज़िट वीज़ा होता है। बहुत सारी कंट्रीज जो हैं वो विज़िट वीज़े को अलाउ कर देती हैं काम में, लेकिन ऑस्ट्रेलिया जो है विज़िट वीज़ा अलाउ करता है आपको विज़िट करने पे, टूरिज़्म करने में, किसी फैमिली से मिलने के लिए। इसके अलावा आप इसके ऊपर काम नहीं कर सकते विज़िट वीज़े के ऊपर। ये तो एक पक्की बात है। अगर आपको कोई कहता है कि जी आप विज़िट वीज़ा ले लें और ऑस्ट्रेलिया आ जाएं या चले जाएं तो आपको काम मिल जाएगा, तो ये सरासर आपके साथ ज़्यादती होगी और आपको काफ़ी नुकसान जो है वो देखना पड़ेगा। ये आपने बात जो है वो जहन में रखनी है। बहुत सारे विजिटर वीज़ा के ऊपर नो फ्यूचर स्टे की जो है ये कंडीशंस होती है, इसको आपने अच्छे से देखना है। ये नॉर्मली डायरेक्टली आप विज़िट वीज़े को वर्क वीज़े में चेंज नहीं कर सकते, और ज़्यादातर केसेस में ऑस्ट्रेलिया के विज़िट वीज़े के ऊपर आप ऑस्ट्रेलिया के अंदर रहकर कोई भी और वीज़ा ऑस्ट्रेलिया का आप अप्लाई नहीं कर सकते, क्योंकि गवर्नमेंट इसकी आपको इजाज़त नहीं देती। अगर वीज़ा कंडीशन जो है वो आपको अलाउ करती है तो उसका क्या तरीका है। उसका ये तरीका है कि आप ऑस्ट्रेलिया के अंदर हैं, आपको कोई एम्प्लॉयर आपको जॉब ऑफ़र दे देता है तो तब भी आप ऑस्ट्रेलिया के अंदर रहकर उसको चेंज नहीं कर सकते। आपके कोई चांसेस नहीं होते। एक चांस ये होता है कि जॉब ऑफ़र आपको जब मिलती है तो आपको आउट होना पड़ता है ऑस्ट्रेलिया से, चाहे वो आप ऑस्ट्रेलिया से दूसरी किसी और कंट्री में जाएं और वहाँ जाके ऑस्ट्रेलियन एम्बेसी के अंदर एप्लीकेशन दें वर्क वीज़े की, क्योंकि जॉब ऑफ़र आपके पास है और उस जॉब ऑफ़र से आपको फिर वर्क वीज़ा जो है वो अलाउ किया जाता है। या फिर आप वहाँ से जॉब ऑफ़र लेकर अपनी होम कंट्री आएँ, अपनी होम कंट्री में आके वही प्रोसेस आप करेंगे जो आप दूसरी कंट्री में करेंगे, यानी कि एम्बेसी को, इमिग्रेशन को आप एप्लीकेशन देंगे उस सबूत के साथ। लेकिन ये स्किल्ड वर्कर्स जो हैं, अगर आप उसको मीट करते हैं तो तब ही आपको ये जॉब ऑफ़र एम्प्लॉयर देगा और तभी आपको ऑस्ट्रेलिया का वर्क वीज़ा जो है वो अलाउ किया जाता है। तो पहली बात का जो है आपको जवाब मिल गया कि आप विज़िट वीज़े के ऊपर जो है वहाँ रहकर इसको चेंज नहीं कर सकते। दूसरा तरीका मैंने आपको बता दिया। अच्छा जी, अब हम बात कर लेते हैं दूसरे पार्ट की, जो कि आपका पार्ट नंबर 2 है कि अगर हम विज़िट वीज़े पे ऑस्ट्रेलिया जाते हैं तो
اوور اسٹے ہو جاتے ہیں تو پھر کیا ہوگا؟ ظاہر سی بات ہے کہ اگر آپ کے پاس وزٹ ویزا ہے اور اس کو آپ نے چیک نہیں کیا یا آپ نے چیک بھی کیا تو آپ کو معلوم ہے کہ میرا ویزا جو ہے یہ ختم ہونے والا ہے، ایکسپائر ہونے والا ہے، تو اس سے پہلے میں اس کنٹری کو چھوڑ کے اپنی ہوم کنٹری جو ہے چلا جاؤں۔ تو اگر آپ نہیں کریں گے تو اوور اسٹے ہو جائیں گے، تو جیسے ہی امیگریشن کو آپ کا پتہ چلے گا تو آپ کے لیے بہت بڑا جو ہے وہ نقصان ہو سکتا ہے۔ آپ ڈپورٹ بھی کیے جا سکتے ہیں، خالی ڈپورٹ نہیں ہوں گے آپ، اس کے ساتھ ساتھ جو ہے آپ کو پوری زندگی کے لیے آسٹریلیا بین کر دیا جائے گا۔ اور جب آدمی کسی بھی کنٹری کے لیے بین ہوتا ہے تو وہ کمپیوٹر کے اندر آ جاتا ہے، پھر آپ جہاں بھی جس بھی کنٹری کا ویزا اپلائی کرنے کے لیے جاتے ہیں تو سب سے پہلے وہ ریڈ لائن آتی ہے کمپیوٹر کے اندر کہ آپ یہاں پہ اوور اسٹے ہوئے تھے فلاں کنٹری کے اندر اور اس نے آپ کو بین کیا ہوا ہے۔ تو مطلب کیا ہوگا کہ آپ کو پھر اس کنٹری کا بھی ویزا ملنا جو ہے مشکل ہو جائے گا۔ تو لہٰذا ان دونوں چیزوں سے آپ نے بچنا ہے۔ اگر آپ نے آسٹریلیا جانا ہے وزٹ ویزے کے اوپر تو پھر اونلی وزٹ ہی کریں، وزٹ کر کے آپ واپس آ جائیں، تو یہ سب سے بہتر ایک طریقہ ہے۔ آپ کی ایک ٹریول ہسٹری بن جاتی ہے، پھر آپ کہیں اور کی ٹرائی کر سکتے ہیں۔ تو اگر آپ کہتے ہیں جی کہ میں اوور اسٹے ہو جاؤں گا اور یہاں پہ کسی طریقے سے میں کام کر لوں گا تو امیگریشن کی نظر سے آپ نہیں بچیں گے، امیگریشن جو ہے وہ آپ کو پکڑے گی اور یہی سلوک کیا جائے گا جو کہ میں نے آپ کو بتایا ہے، اور ساری زندگی کے لیے جو ہے آپ کے اوپر وہ بین لگ جائے گا جس کی وجہ سے پھر آپ کی زندگی جو ہے وہ آپ خود سمجھ سکتے ہیں کہ کیا ہو سکتا ہے۔ پھر یہ فوری طور پہ تو ان چیزوں کی سمجھ نہیں آتی، لیکن جب یہ ٹائم اس کے اوپر آ جاتا ہے تو وہ گزارنا شروع کرتا ہے تو اس کو پھر پتہ چلتا ہے کہ میں نے کتنی بڑی غلطی کی۔ اس سے پہلے تو وہ آدمی کہتا ہے جی کوئی مسئلہ نہیں ہے، کوئی بات نہیں ہے، یہ میں سب ٹھیک کر لوں گا، یہ سارا ٹھیک ہو جائے گا۔ تو یہ جو دیکھیں ان لیگل کام جو ہوتا ہے وہ ان لیگل ہی ہوتا ہے، تو ان سے آپ کو بچنا چاہیے۔ تو اس سے زیادہ بہتر ہے کہ جو بھی کام کیا جائے وہ لیگل طریقے سے کیا جائے، تاکہ نہ آپ کو پریشانی ہو، نہ باقی امیگریشن کو پریشانی ہو، نہ آپ کے گھر والوں کو پریشانی ہو۔ تو بہتر طریقہ یہی ہے کہ لیگل طریقے سے جو بھی کرنا ہے، آپ نے ویزا لینا ہے تو لیگل طریقے سے لیں۔ اب سوال یہ آپ کریں گے جی کہ ہم لیگل طریقے سے کیسے جو ہے وہ ورک پرمٹ لیں، ورک ویزا لیں، تو میں اپنی ڈسکرپشن کے اندر اس سے پیچھے والی ویڈیو جو میں آپ دیکھ چکے ہیں، یا جن لوگوں نے وہ ویڈیو نہیں دیکھی آسٹریلیا کا ورک ویزا اس کے بارے میں، اس کا میں ڈسکرپشن کے اندر لنک لگا دیتا ہوں۔ اگر آپ نے لیگل طریقے سے آسٹریلیا جانا ہے تو وہ ویڈیو دیکھیے، اس کے اندر بہت کچھ بتایا ہوا ہے، اور ویب سائٹس جو ہے آفیشیل ویب سائٹ وہ بھی دی ہوئی ہے، کام کیسے ڈھونڈنا ہے آپ نے وہ بھی بتایا ہوا ہے۔ تو وہ ویڈیو کو دیکھیں گے تو آپ لیگل طریقے سے اپلائی کر سکیں گے۔ تو اگر آپ دوسرے طریقوں سے کریں گے تو وہ ان لیگل طریقہ اگر ہوا تو پھر آپ کے لیے مسئلہ بنے گا۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو سب کو جواب مل گئے ہوں گے جن جن لوگوں نے یہ سوال کیے تھے وزٹ ویزے کے بارے میں کہ کیسے ہم نے جانا ہے۔ بہرحال ان کو سب کو یہ جواب ان کو جو ہے مل چکے ہیں۔ تو اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو اس کو لائک اور سبسکرائب کیجئے، اور اس کو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں جو آسٹریلیا جانا چاہتے ہیں اور کہتے ہیں جی ہم وزٹ ویزے پہ جائیں گے، تو ہمارا فلاں ریلیٹیو ہے وہ کہتا ہے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ تو یہ پہلے ذہن میں رکھیے گا بات کو، تو اس کے بعد آپ جائیے۔ اللہ حافظ۔